अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो इसके साथ हम आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलें आगे बढ़ते हैं और अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। और इस वक्त तकरीबन सुबह के 6 बज रहे हैं और मैं आज निकली थी बाहर की ताज़ा हवा लेने के लिए, क्योंकि आज मैंने विंडो से देखा, मुझे महसूस हुआ कि बाहर आज मौसम काफ़ी अच्छा है। मैंने कहा चले निकल के देखते हैं। काफ़ी हिम्मत दिखाई और बाहर निकली हूँ, क्योंकि मैं बड़ी सुस्त हूँ इस मामले में। तो बाहर अंदर की घुटन की मैं बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन बाहर की जो हवा है ना, वो मुझे रास नहीं है। तो नहीं, वाकई यहाँ पे टेम्परेचर इतना शदीद गर्म होता है कि बंदा क्या निकले। बस ये है कि 6 या 7 या 7:30 के करीब तक जो है मौसम अच्छा होगा। उसके बाद फिर आस्ता आस्ता जो है गर्मी छाने लग पड़ जाती है। लेकिन जो है आज अच्छी खासी हवा थी, सही तेज़। ये देखें, पत्ते आपको लड़ाते हुए महसूस हो रहे होंगे ना। तो फिर मैंने काफ़ी देर वॉक की और काफ़ी मज़ा आया, काफ़ी इंजॉय किया। मैंने कहा आज हम खुल के एंजॉय कर लें, निकल पड़े हैं तो आज ही एंजॉय करके सारा जाएंगे। कल दोबारा निकले ना निकलें, लेकिन इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि हम डेली की डेली निकलें और वॉक करें। बस अभी मैंने 30 मिनट वॉक की होगी और अब मैं आ गई हूँ वापस अपने रूम में। और पाकिस्तान को भी बहुत ज़्यादा इस मामले में मिस किया जाता है, क्योंकि पाकिस्तान में आजकल बारिशें चल रही हैं। और पाकिस्तान में तो चलो ऊपर नीचे हवाएं वगैरह, बारिशें और इस तरह के मौसम वगैरह बदलता रहता है, लेकिन यहाँ तो फिर सेम ही हमें मिलता है। तो बस आते ही मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगी थी और बस मैंने पानी इनटेक किया और फिर चलें व्यूअर्स, अब मैं कुछ देर के लिए रेस्ट करने जा रही थी, क्योंकि हस्बैंड भी सो रहे थे और इस वक्त तकरीबन बज भी सुबह के 7:30 रहे होंगे, आई थिंक सो। तो बस फिर थोड़ी देर सोते हैं और फिर दोबारा आपसे मुलाकात करते हैं। तो व्यूअर्स, अभी मैं करने लगी थी यहाँ पे कपड़े प्रेस में, जो है अपनी प्रेशर स्टैंड जो है ना उठा के किचन में ले आई हूँ, क्योंकि मेरे हस्बैंड अंदर सो रहे हैं और उन्होंने खराटों का इतना शोर मचाया हुआ है, जिसकी वजह से मजबूरन मुझे है यहाँ आके कपड़े प्रेस करने पड़े हैं। और क्या नाम है, इस वजह से मैं वॉइस भी नहीं डाल सकी। तो मैंने कहा चले मैं यहाँ पर खड़े होकर वॉइस तो डाल सकूँगी ना। तो बस जुमे का दिन है, फिर जल्दी से कपड़े प्रेस कर लेते हैं। तकरीबन इस वक्त 11 बज रही हैं और सुबह जब मैं निकली थी वॉक के लिए, फिर मैं वापसी पे आके कुछ देर के लिए सो गई हूँ। तो सोने के बाद फिर मुझे आधा घंटा हो गया होगा उठे हुए। तो फिर जो है चलिए अब जल्दी से पहले कपड़े प्रेस कर लेते हैं और फिर हस्बैंड को उठाते हैं ताकि वो जुमे की प्रेयर पढ़ने जाएँ। तो उससे पहले देखेंगे टाइम हुआ तो नाश्ता कर लेंगे, वरना जुमे के बाद नाश्ता होगा। उठ जाएं मियाँ, उठ जाएं, जुम्मा मुबारक। 12 हो गए हैं, जल्दी करें। 12 बज गए हैं। चाय दे, मैं बनाता हूँ। चाय दो? अच्छा, मैं फिर चाय बनाती हूँ। कपड़े आपके रेडी हैं? चलो उठे, जल्दी करें। जल्दी करें। अच्छा। तो नाश्ता तो हमारा एज यूजुअल सिंपल सा, अंडे साथ में चाय और साथ में ये मैं पफ पेस्ट्री लेके आई थी। तो बस मैं आज वो ट्राई करने लगी थी। तो चलिए करते हैं फिर नाश्ता। हेलो, आ जाएं, नाश्ता करें। जितनी मज़े की ये ट्राई करें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जुम्मा मुबारक। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं आप सब खैर खफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल खैर खैरियत से हैं। नाश्ते में आज तो अंडे बने, वो भी बॉयल हुए। अच्छा, बॉयल लाइक का ज़्यादा मज़ा आता है ना, इसीलिए मैं बॉयल एग खाता हूँ। अच्छा, जब एग मेरी मनपसंद के आते हैं ना, फिर कज़ई खाती है। एग के ऊपर लिखा होता है आपके मनपसंद का? नहीं, बहुत सुनी, कभी कभी अंदर से स्मेल सी होती है केमिकल की। हाँ, सही बात। वो भी तक पड़े हैं। मैंने अभी तक वो नहीं खाए। अंडे भी मसनूई होंगे, है ना? सच में, मुझे तो ऐसे ही लगता है। तो व्यूअर्स, एग्स की बात आए तो वाकई एग में अजीब सी एक स्मेल होती है कभी कभार। अगर आपको भी महसूस हो तो आप भी कमेंट में मुझे लाजमी बताइएगा। मुझे तो महसूस होती है कि केमिकल्स वगैरह की कोई स्मेल होती है।
گھر کا کام مکمل کرتے کرتے آج میں نے جو ہے بہت بڑی غلطی کی. میں نے اچانک دیکھا ٹائم، اوپر سے ٹائم 2 بج رہے تھے. پھر بس میں یہاں پہ جلدی سے تیار ہو کے تو بس کپڑے بھی آج نہیں پریس کیے اور ایسے ہی کپڑے ویئر کیے اور پھر میں نماز پڑھنے لگ پڑی. اچھا، یہاں پہ اتنی اچھی عورتوں کی الگ سے مساجد بنی ہوئی ہیں، عورتیں بھی مسجد میں جا کے نماز پڑھ سکتی ہیں، لیکن میں موسٹلی جو ہے گھر میں ہی نماز پڑھتی ہوں. ہاں، اگر رمضان وغیرہ ہو یا پھر میں باہر نکلی ہوئی ہوں تو پھر میں مسجد میں نماز ادا کر لیتی ہوں، لیکن موسٹلی میں پھر گھر میں پڑھتی ہوں. ہاں، تراویح وغیرہ جو ہے میں مساجد میں پڑھتی رہتی ہوں. کافی مزہ آتا ہے، کافی سکون ملتا ہے، کیونکہ اکٹھی باجماعت تراویح ہوتی ہے تو کافی مزہ آتا ہے. تو ابھی میں نکال کے رکھنے لگی تھی یہاں پہ سبزی، کیونکہ ابھی ہو گیا تھا کھانے کا ٹائم. میں نے کہا چلے جلدی سے نکال کے تو رکھتی ہوں اور پھر تیاری کرتی ہوں کھانے کی. تو یہاں پہ میں نے سارے مسالے کی کٹنگ کر لی ہے، اور یہ بھنڈی میں نے فریز کر کے رکھی ہوئی تھی، لاسٹ ٹائم میں لے کے آئی تھی زیادہ، تو باقی جو بچ گئی تھی میں نے اس کو فریز کر دیا تھا. یہ پیاز ٹماٹر کٹ کر لیے. ابھی رکھتے ہیں پتیلا اور سٹارٹ کرتے ہیں کوکنگ. پین میں آئل گرم ہو رہا ہے، بس ابھی میں پیاز ایڈ کرتی ہوں اور بس 5 منٹ کی کوئی ریسپی ہے اور بن کے ریڈی ہو جانی ہے. تو پیاز کو لائٹ فرائی کرنے کے بعد اب میں نے ایڈ کر دیا بھنڈی. تھوڑی دیر بھنڈی فرائی کر لیں گے. بس بھنڈی سے ریس ختم ہو گئی، چیک کریں. ٹھیک، اب اس میں ایڈ کر دیں گے ہم پیاز ٹماٹر. ساتھ میں اس پوائنٹ پہ ایڈ کر دیں گے ہلدی، جیسے میں نے زیادہ ایڈ کرنی ہے، اور ساتھ میں تھوڑی سی داڑھا مرچ، بس دھنیا وغیرہ نہیں ہے. اور فائنلی بھنڈی تیار ہو گئی، اور میں نے بھنڈی میں ایڈ کر دی تھی وہ کلیجی میں ساتھ میں فرائی کر رہی تھی نا، تو مجھے اچھی لگی تو میں نے فرائی کرنے کے بعد وہ بیچ میں ایڈ کر دی. تو ویسے اگر موسٹلی جو ہیں لوگ کہتے ہیں بھنڈی جو ہے ان کو ہضم نہیں ہوتی، ان کو کانسٹیپیشن پرابلم کرتی ہے. تو اگر جس کو یہ پرابلم ہو وہ اجوائن وغیرہ بیچ میں جب بھنڈی ریڈی ہو جاتی ہے اینڈ میں اجوائن وغیرہ ڈال دیں تو اس سے جو ہے وہ کانسٹیپیشن پرابلم نہیں ہوتی اور ہضم بھی جلدی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی تقریباً رات کے 10 بج رہے تھے اور آج ہم آئے تھے پاکستانی مارکیٹ، کیونکہ کافی دن ہو گئے تھے. میں ہسبینڈ سے بول رہی تھی کہ پاکستانی مارکیٹ جانا ہے اور میں نے لے کے آنی ہے ایک تو چاٹ پاپڑی، کیونکہ اکثر میں نے ویڈیوز میں دیکھ کے تو میں نے کہا چلے میں بھی اس دفعہ لے کے آتی ہوں، ٹرائی کرتی ہوں چاٹ پاپڑی کیسی بنتی ہے. جی، گول گپا ایک جی، اور سموسہ چاٹ 2 سموسے، چنے دال، باقی کوئی دہی نہیں، کوئی رائتا نہیں اس میں ڈالنا، وہ الگ دینا، چنے اور سموسے. اچھا، انسان دنیا کی کسی بھی کنٹری میں چلا جائے، کہیں بھی چلا جائے نا، وہاں پہ اپنی جو زبان کا ٹیسٹ ہے نا اس کو برقرار رکھنے کی لازمی کوشش کرتا ہے. تو اب بس میرا کافی دن ہو گئے تھے، میں کہہ رہی تھی کہ چلتے ہیں جو ہے گول گپے کھا کے آتے ہیں. میرے ہسبینڈ کو تو اتنے پسند نہیں ہیں، اور موسٹلی جو ہے مرد حضرات ہیں وہ کھٹی چیزیں کم ہی کھاتے ہیں، تو ان کو اتنے پسند نہیں ہیں. مجھے کافی سارے پسند ہیں. تو پھر میں نے یہ آرڈر کیا کیونکہ مجھے اتنی بھوک نہیں تھی. دن کے وقت 5 بجے کے قریب تقریباً کھانا کھایا تھا، اور پھر میں نے بس میں نے کہا چلیں صرف یہ آرڈر کرتی ہوں، اگر دل کیا تو چلے میں پھر چاٹ آرڈر کر لوں گی، لیکن میرا پھر مزید دل نہیں تھا. اور تو چلیں ویورز، اب ولاگ کا اختتام کرتے ہیں اور ساتھ میں انجوائے کرتے ہیں کلفی. تو نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا.